GN अत्तारी चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और शेयर करें। आयत करीमा है, मैं बताता हूँ। अभी मैं बैठे बैठे ना ये रब्बना आतिना फिद दुनिया मेरे जहन में आई तो मैं बताऊं। यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी, आप सबको मालूम है, ये मछली के पेट में थे। मछली ने निगल लिया। अब मछली के पेट में से निकलना बड़ा मुश्किल है, कैद में से निकलना आसान है। मछली के पेट से निकलना बड़ा मुश्किल है। अल्लाह समद। तो मालूम है इन्होंने कौन सी दुआ की? वो आयत करीमा। अगर मेरी बहनें किसी के घर में 2 बीमार हैं, 3 बीमार हैं, 4 बीमार हैं, या बच्चे या तबीयत नासाज है, तो बड़ी प्यारी आयत बता रहा हूँ कुरान शरीफ की, बहुत प्यारी आयत है। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। मगर पढ़ने का तरीका ना बुजुर्गों का अलग अलग रहा है। मुझ तक जो पहुंचा है वो मैं बताता हूँ आज इंशाल्लाह। अगर कोई भी परेशानी में आप फंस जाएं, किसी में भी मुब्तला हो जाएं, तो इंशाल्लाह पार हो जाएंगे। ये कुरान पाक की आयत करीमा है, समझ में आ गई? आयत करीमा आजकल मोबाइलों में आई जाती है, अब लिखने की जरूरत ही नहीं है। क्या है? ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये आयत अब मोबाइलों के जरिए याद कर लोगे आप। क्या करना? एक मिट्टी के बर्तन में, कूंडा होता है ना, कूंडा आप लोग जानते हैं, और इन कमेटी वाले बच्चों को दुआएं देना कि इन्होंने रुपए 10-10 रुपए 1000 रुपए जमा करके ये महफिल सजाई है, और हम और आप जमा हुए यहाँ पे, तो हमें और आपको ये बातें मिल रही हैं। क्या आपको ये अच्छा लगता कि इस उम्र के बच्चे डीजो पे नाचते? नहीं, अच्छा नहीं लगता ना। ये काम अच्छा हुआ। तो आपको पढ़ना कैसा है मेरी बहनें सुने, क्योंकि औरतें अमल करने में अच्छी होती हैं और करती हैं। आदमी थोड़े से ढीठ होते हैं, बुरा मत मानियो, थोड़े से सख्त दिल के होते हैं, है नहीं? लेकिन सब नहीं होते। अल्लाह ताला सब पर अपना फजल फरमाए। तो ये कूंडा ले ले, कूंडा मिट्टी का जो होता है ना, उसमें कूंडा लेकर के पहले तो 5 वक्त की नमाज का अहद करेंगे। 5 वक्त की नमाज वो तो करने, पाक साफ रहेंगे। उसके बाद उस कूंडे में पानी भर लेंगे। पानी भरने के बाद एक तस्बीह उसी के अंदर डाल लेंगे। कूंडे के अंदर तस्बीह डालेंगे, पानी भरा हुआ होगा, इतना हाथ ये पहुंचे तक उसी पानी में रहेगा, और वहीं पानी के अंदर ही पढ़ना है ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। 5 तस्बीह पढ़ लेंगे 100 दानों की, इंशाअल्लाह 40 दिन नहीं गुजरेंगे, बड़े से बड़ी मुश्किल का हल अल्लाह ताला आपके सामने पेश कर देगा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। क्योंकि यूनुस अलैहिस्सलाम जिस मछली के पेट में थे, वो मछली पानी में थी। हम तक जो और बुजुर्गों ने जो तरीका बताया होगा, 1.25 लाख मरतबा भी पढ़ते हैं, वो भी है तरीका, लेकिन हम तक जो पहुंचा वो हम आपको बता रहे हैं। समझ में आ रही? क्या करना? फिर उसमें तस्बीह भी नहीं निकालना है, पानी भी ऐसे रखना। मिट्टी का बर्तन, थोड़ा पानी अगर पी भी ले, खुशक होने लगे तो उसमें और पानी डाल देना, और एक कपड़ा ढक के फिर दिन भर रखा रहने देना। 24 घंटे में 1 मरतबा ये करना है आपको। फिर हाथ इतना डालेंगे आप पानी में, फिर ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। 5 तस्बीह पढ़ना 100 दानों की 500 मरतबा। समझ में आ गई? इंशाअल्लाह बेड़ा पार हो जाएगा। समझ में आ गई? क्या होगा बोलो? बेड़ा पार। एक हदीस अब मुझे याद आ रही है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अस्सलातु अलैया नूरुन अलस सिरात वमन सल्ला अलैया यौमल जुमुअती समानीना मर्रतन गुफिरा लहू ज़ुनूबु समानीना आमन। बड़ी प्यारी हदीस है यार। यहाँ से नेकी कमाने आओ ना, बहुत प्यारी हदीस है ये, सबके लिए, बहनों के लिए, भाइयों के लिए। बेशक। और सारी बातें गलत हो सकती हैं, लेकिन नबी की बात गलत नहीं हो सकती।
کیا مانتے ہو اس بات کو؟ نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے کیا؟ نہیں نہیں ہو سکتی، یہ ہمارا ایمان ہے، الحمدللہ نبی کی بات غلط نہیں ہو سکتی ہے۔ اب نبی فرماتے الصلاۃ علی نور علی الصراط، مجھ پر درود پڑھنا پل صراط پر نور بن جائے گا۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اب سنو، وَمَن صَلَّى عَلَيَّ يَوْمَ الْجُمُعَةِ 80 مرہ، نبی فرماتے ہیں جمعے کے دن، بہنیں بھی سنیں بھائی بھی سنیں، آقا فرماتے ہیں جمعے کے دن جو 80 مرتبہ مجھ پہ درود پڑھتا ہے، غفر لہ ذنوب 80 عاما، نبی فرماتے ہیں اللہ تعالی اس کے 80 سال کے گناہ معاف کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، جشن غوث الورا۔ کتنی پیاری بات ہے یار، اور مشکل سے حضرت مجھے لگتا ہے آدھا گھنٹہ نہیں لگے گا 80 مرتبہ درود شریف پڑھنے میں، آدھا گھنٹہ نہیں لگے گا۔ نبی فرماتے 80 سال کے گناہ معاف۔ اب بتاؤ نبی کی بات غلط ہو سکتی؟ اب کے جمعے سے یہ عمل شروع کر دو گے؟ اور ایک حدیث اور سنو، آقا فرماتے خمس من العباد قلت الطعام والقعود فی المسجد۔ اللہ، اتنی پیاری حدیث، نبی نے فرمایا نا 5 چیزیں عبادت میں سے، ایک کم کھانا اور دوسرا مسجد میں بیٹھنا۔ کیا کرنا بولو؟ مسجد میں، نبی فرماتے ہیں مسجد میں کیا کرنا بولو؟ مسجد میں بیٹھنا۔ اب دیکھو جمعے کے دن کو اس میں جوڑنا تمہارے لیے بڑی پیاری بات، تم سب یہ چاہو گے انشاءاللہ۔ سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ رضی اللہ جمعے کے دن کیا کرتے تھے معلوم ہے؟ جمعے کی نماز سے کچھ ٹائم پہلے مسجد میں جاتے تھے۔ آپ نعرہ لگائیں، طبیعت خوش ہوئی الحمدللہ۔ اور جمعے کے دن سے نا انشاءاللہ یہ کام کرو گے تو زندگی نے تمہاری آخرت بن جائے گی۔ ارے سنو سنو، نہیں میں نے ابھی نعرہ لگانے کو نہیں کہا، مطلب نعرہ تم نے لگایا میری طبیعت خوش ہوئی، اب یہ کام بھی کرو گے تو انشاءاللہ میں بھی خوش ہوں گا اور اللہ اور رسول بھی خوش ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ کون سا کام؟ جو بتانے کے لیے جا رہا ہوں، سب کے لیے مگر آپ کے لیے خاص کریں، سمجھ میں؟ جمعے کے دن حضرت ابو بکر صدیق پوری مسجد کو جھاڑتے تھے، پوچھتے تھے، صاف کرتے تھے، جھاڑو مارتے تھے، کوڑا کرکٹ باہر نکالتے تھے، صفے نمازیوں کے لیے لگا دیا کرتے تھے۔ جیسے ہی نمازیوں کے لیے لگائی، پہلی صف میں بیٹھتے تھے، پھر وہ بھر جاتی تھی دوسری میں آتے تھے، پھر وہ بھر جاتی تھی تیسری میں آتے تھے، یہاں تک کہ جوتوں کے پاس نمبر آتا تھا۔ کسی نے نبی سے کہا دیکھو ابو بکر کو کیا ہوا، پہلی صف میں تھے مگر پیچھے آ گئے۔ نبی مسکرا کر کے ارشاد فرماتے کہتے اے لوگ سنو، اگر جمعے کے دن جو مسجد جھاڑے گا، پوچھے گا، صاف کرے گا، اگر ایک مٹھی مٹی یا کوڑا کرکٹ اگر نکال کے باہر پھینک دے گا تو اس کو اتنا ثواب ملے گا، اتنا جتنا احد پہاڑ کی برابر سونا صدقہ کرنے میں ثواب ملتا ہے۔ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ کتنی بڑی بات ہے، کیا ملتا بولو؟ احد پہاڑ کی برابر، اللہ برکت فرمائے، احد پہاڑ کی برابر سونا صدقہ کرنے بے میں۔ شک اپنے تو نیکیوں سے گودام بھرے ہوئے ہوں گے، نہیں، یہ راستے بتا رہا ہوں نیکیوں کے، بے شک۔ کس طرف ہمیں جانا۔ آدھا گھنٹہ مشکل سے لگتا مسجد صاف کرنے میں،
مگر اللہ اگر 4 پیسے دے دیتا، کوئی عہدہ مل جاتا، سیکریٹری یا صدر ہو جاتے تو امام پہ حکومت چلنے لگتی ہے، مؤذن کو برا بھلا کہنے لگتے ہیں، مولویوں سے نفرتیں کرنے لگتے ہیں، جو تھوڑی موڑی نیکیاں تھی وہ بھی لے ڈوبی، صحیح بات. وہ بھی ختم.